अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ आज एक ख़त्म नबूवत के मुजाहिद है, उनकी तस्वीर दिखाएंगे मानचेस्टर में, वो टोन बादशाह। वो वीडियो भी सोशल मीडिया पे चल रही है और तोशा खाना पे बातचीत करेंगे। और इससे पहले कि प्रोग्राम शुरू करें थोड़ा सा बताऊंगा, कल एक प्रोग्राम मैंने एक स्पेन से दोस्त है उनके साथ किया था, वो डिलीट करना पड़ा। प्रोग्राम था आज मुबारक के साथ। वजह ये हुई कि जब मैं प्रोग्राम कर रहा था तो मेरे उनके साथ कई इख्तलाफात थे। मैंने उनको कहा भी कि ये आपका जब मैं प्रोग्राम अपलोड करूँगा तो लोग अच्छे कमेंट्स नहीं करेंगे, और वही हुआ ये कि जैसे ही प्रोग्राम अपलोड किया, अमेरिका, जर्मनी और दूसरे ममालिक से लोगों के फ़ोन आने शुरू हो गए और उन्होंने कहा कि हम इस गुलामी की ज़िंदगी से निकलना चाहते हैं। और ये जो साहब है ये दोबारा हमें बता रहे हैं कि जो नवाज शरीफ का मरियम का बेटा है वो अब हमारे लिए तैयार किया जा रहा है। फिर उसमें कैप्टन सफदर की इन्होंने बात की कि वो उलमा कराम की नस्ल में से है, मगर जो कैप्टन सफदर की हालत है वो सबके इल्म में है। मैंने इस प्रोग्राम में उनको उसी वक्त तवज्जो भी दिलवाई, मगर वो इसी बात पर अड़े रहे कि नहीं वो बहुत नेक लोग हैं। फिर उनकी नेकी के जो पोल लोगों ने कॉमर्स में भेजे या मुझे ऑडियो भी भेजी, वो अगर मैं सुनवा दूं, उनमें खवातीन बड़ी नाराज़ हुई और फिर मैंने वो प्रोग्राम डिलीट कर दिया। कुछ 500-600 लोगों ने अभी देखा था, क्योंकि ये जो हमारा 9 टीवी इंटरनेशनल है ये लोगों को तकलीफ देने के लिए नहीं बनाया गया, और हक और सच की बात हमारी कोशिश होती है आप तक लेके आए, और मैं भी कोशिश करता हूँ कि जो भी सच हो वो सबके सामने लाया जाए। अब ये जो दोस्त थे ये पहले प्रोग्राम तो करते रहे मेरे साथ, मगर एकदम ये तब्दीली इनमें आई और दोबारा ये समझ से बाहर है कि क्यों इस तरह प्रोग्राम किया गया, जिसके लिए हम माजरत चाहते हैं। आइंदा इस चीज़ का ख्याल रखेंगे क्योंकि हम आज़ादी की तरफ जाना चाहते हैं। तो इस तरह के जो दोस्त हैं उन्हें भी सोचना चाहिए कि जब भी प्रोग्राम करें तो पहले, क्योंकि हमारे प्रोग्रामों में तैयारी नहीं करवाई जाती, ना किसी को कहा जाता कि आप कहना चाहते हैं। और वो कुछ ऐसी भी खवातीन थी जिन्होंने बहुत बड़े बड़े सवालात भी उठा दिए, कईयों ने तो उनका नंबर मांगा, किसी ने कुछ। बहरहाल कई चीज़ें जो है कल मुसीबत बनी रही हमारे लिए कल रात को। तो ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि अब हम ये तवज्जो आपने सब दोस्तों को करवाना चाहते हैं कि वही लोग हमारे साथ प्रोग्राम करें जो कौम को आज़ाद देखना चाहते हैं, जो इन लोगों से, जिन हरामखोरों ने आज तक मुल्क की ये जो हालत की है और जो हाल मुल्क का कर दिया है, आप सबके सामने। आज एक खबर चल रही थी, मेरे पास भी आई, कि तोशा खाना कि जब हाई कोर्ट ने कहा जी पूरी डिटेल लाएं सबकी, आज जब से ये तोशा खाना बना है, तो गवर्नमेंट ये जनाब देने के लिए तैयार नहीं। इमरान खान की घड़ी इन हरामखोरों को सबको नजर आ रही थी। ये इतने इतने बड़े हरामखोर हैं कि ये अदालतों को कुछ समझते नहीं। अगर आप देखें कि अदालत इनसे मांगे, ये यूरोप में कहीं दुनिया में अदालत कोई चीज़ मांगे तो किसी की जरूरत है कि हम नहीं देते, मगर ये चोर है, हरामखोर है, इन्होंने वहाँ भी तोशा खाना में भी हेरा फेरी की हुई है। वो इलेक्शन कमीशन, जो चीफ इलेक्शन कमीशन है, वो हरामखोर जो है उसकी वीडियो इनके पास है। ये पहले औरतों के साथ नंगी वीडियो वहाँ पे बनती हैं, उनके साथ गंदे कामों की। ये जो आपका चीफ जस्टिस है, हाई कोर्ट के जज हैं, दूसरे तीसरे है, इन सब की वीडियो इन्होंने बना के रखी हुई। ये ऑर्डर ऊपर से करते हैं कि जनाब, मैंने आपको जब कोई जब ये बाजवा साहब, मैं नहीं इसको कहता क्योंकि साहब कहना भी गुनाह है इसको, तो ये जनाब जब इसने ये कार्रवाई डाली थी, मैंने कहा था ये हरामखोर जो है ना, ये जानी शराबी जो है ना, ये कोई ना कोई इसने काम डाला हुआ है जो ये कुत्ते की तरह अब दुम हिला रहा है। अब देख ले, वो कुत्ते की तरह उसने दुम हिलाई, इसी तरह अदालतें भी कुत्ते की तरह दुम हिला रही। वो जो कहते हैं वो कहते हैं ठीक है। अब तोशा खाना इमरान खान की घड़ी भूल गए हैं, अपनी मुसीबत पड़ गई है। जब वो फॉरेन फंडिंग केस था तो ये हरामखोर जो उधर बैठा हुआ है, इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमीशन, ये पूरा अमला है, ये नहीं इसकी कल्ले की वीडियो है अकेले की, ये सब हरामखोर हैं। इनकी औरतें जो है उनकी भी वीडियो है, उनको भी इन्होंने काबू किया हुआ है ताकि कोई बोल ना सके, क्योंकि दौलत पैसा हराम का उससे ये खरीद लेते हैं। फिर
وہاں پہ آپ کے علم میں ہمارے معاشرے میں کیا چل رہا ہے. مجاہد ختم نبوت کی سن لیں. شیخ رشید، یہ ایک ویڈیو چل رہی ہے آج کل سوشل میڈیا پہ، ایک تصویر بھی ہے، میں پیچھے اس کو کہوں گا لگا دیتا ہے. یہ جناب علی آپ کو بتا دیتے ہیں کہ یہ ٹون بادشاہ بتایا جا رہا ہے کہ مانچسٹر میں ٹون ہے. یہ مجاہد ختم نبوت ہے. یہ حالت ان لوگوں نے مذہب کی ہوئی ہے. وہاں پہ اس کو سمجھ نہیں آ رہی میں نے بولنا کیا ہے، کیا میں نے بکواس کرنی ہے. یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس طرح کے لوگوں نے نہ صرف اسلام کو بدنام کیا ہوا ہے، بلکہ یہ میرا خیال ہے کہ انسان کے لانے کے بھی قابل نہیں. میں یہ نہیں کہوں گا، لوگ کہتے ہیں جناب کہ آپ کسی کی سائڈ لیں، جو بات غلط ہے وہ غلط ہے. اب یہ سوشل میڈیا پہ جو چل رہا ہے، کبھی آپ کا وہ کیا نام تھا، وہ ایک وہ مولوی یار، وہ موٹا جو سب سے اشرفی، وہ کبھی ٹون ہو کے کبھی کسی پروگرام میں آ جاتا ہے، کبھی کوئی ان کا ٹون بادشاہ. تو یہ نہیں ہے کہ صرف جج ہے یا ہماری جو دوسرے ادارے ہیں وہی حرام خوری میں ملوث ہے. کوئی بھی پیچھے نہیں ہے، کوئی بھی پیچھے نہیں ہے. یہ نواز شریف دیکھ لیں، عدالت میں اس کا والیوم 10 لگا ہوا ہے، کھولا نہیں. قوم کی بےزتی ہوگی، ملک کی بےزتی ہوگی. توشہ خانہ کی لسٹ جاری کریں گے، ملک کی بےزتی ہوگی. اور تمہاری عزت پہلے کہاں پہ ہے؟ کہاں آپ کی عزت ہے؟ مجھے بتاؤ. یہ جو گوروں نے کتے گھروں میں رکھے ہوئے ہیں نا، ان کی عزت زیادہ ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ لوگوں کو تو پوچھتے کوئی نہیں. بتاؤ نا آ کے یہاں قوم کو کہ ہم بہت عزت دار لوگ ہیں، آپ کو دیکھ لیتے ہیں پھر کتنی عزت ہے. جائیں اپنی قوم میں جائیں، ان کو چھوڑیں، اپنے لوگوں میں باہر نکلیں. لاہور جائیں، ذرا کراچی جائیں، کراچی کی سن لیں. انتخابات کرائے مکمل دھاندلی. اب جنہوں نے دھاندلی کی ہے وہ جماعت اسلامی کو کہہ رہے کہ وہ جناب صبر سے کام لیں اور مل کے گورنمنٹ بناتے ہیں. الیکشن کمیشن دیکھتا رہا، ویڈیو بنی ہوئی ہے. اور ان کی کاروائی یہ تھی، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ہر جگہ پہ دھاندلی کی انہوں نے. کراچی میں جہاں 2-4 جگہ پہ پکڑے گئے، ویڈیو سامنے آ گئی. اچھا، جنہوں نے ویڈیو بنائی ان کو پکڑ لیا. یہ آپ حساب لگائے کہ آپ نے جناب یہ چیزیں کیوں سامنے لے کے آئے. صحافی بتائے کہ یہ باجوہ حرام خور جو ہے یہ اتنے ارب لے گیا. اس سے ارب نہیں پوچھے کتنا پیسہ کدھر سے آ گیا، صحافی کو پکڑ لیا. اور لعنت ہے تمہارے اداروں پہ، لعنت ہے تمہاری زندگیوں پہ، تمہارے پیدا ہونے پر لعنت ہے. جب آپ اتنے بغیرت ہو چکی ہو کہ آپ کو پتہ ہی نہیں کہ انسانیت کیا ہے. شرم نہیں آتی آپ کو؟ کوئی قانون نہیں، کوئی قاعدہ نہیں، بیٹھے ہوئے ادھر بس تنخواہیں لے رہے حرام خور. ایسے کیوں ہوتے ہیں لیڈر؟ ایسے کیوں ہوتے ہیں عدالتیں؟ ایسے کیوں ہوتے ہیں حکمران؟ یہ تو بڑے خطرناک اور درندے لوگ ہیں. ان کو کل وہ یعقوب صاحب نے کہا، یہ صحیح کہا تھا کہ ان کو سکون ملتا ہے جب لائن میں لگے ہوں آٹے کے لیے، لوگ کھجل خراب ہو رہے ہوں، بجلی نہ آ رہی ہو، گیس نہ آ رہی ہو، چینی نہ مل رہی ہو، پھر ان کو سکون ملتا ہے. لوگ جو ہے یہ چاہتے ہیں جب ملک مانگنے پہ لگ جائے اور ہم ان کے نام پہ پھر دنیا سے پیسے بٹورتے رہے اور اپنی پکنک بناتے رہے، اپنی نسلوں کی پکنک بناتے رہے. اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ مذہب کو کیسے استعمال کرتے ہیں. اور مذہب کو ایسے لوگ شیخ رشید جیسے اور یہ اشرفی جیسے، اور پوری قوم کو نظر نہیں آ رہا آپ کو کہ یہ تھرڈ کلاس لوگ ہیں، چیپ لوگ ہیں، ان کی اوقات کوئی نہیں ہے. ان کے جب آپ پیچھے لگ کے مذہب کی باتیں کرتی ہے قوم تو ان کو بھی شرم نہیں آتی. قوم کو کچھ سوچنے والی بات ہے یار. آپ خود اندازہ لگائیں مذہب کو کتنا استعمال کیا پاکستان. قتل تک کروا دیتے ہیں مذہب کے نام پہ. یہ ہوتی ہے ایمانداری. وہ جی عمران خان نے جی گھڑی بھیج دی، اس سے مکے کی تصویر تھی. آپ کو مکے کی اہمیت کا پتہ ہوتا تو آج پاکستان کی یہ حالت نہ ہوتی. آپ کو پتہ ہوتا کہ مکے میں جا کے آپ جب حج کرتے، جب عمرہ کرتے، یہ حرام خور جو باجوہ قمر جاوید باجوہ یہ بھی تو حج اور عمرے کر کے آیا تھا. کوئی اس کو اثر ہوا مکے کا؟ سب سے پہلے اپنی نیت صاف کریں. تصویریں دکھا کے یہ نہیں. آپ وہاں بیٹھ بھی جائیں تو آپ کی تقدیر نہیں بدل سکتی، کیونکہ آپ کی نیتیں ٹھیک نہیں ہیں. آپ کی حالت ہو ہی نہیں سکتی ٹھیک. صبح میں اٹھا ہوں تو یہ میرے پاس چند چیزیں آئیں، مجھے اتنا غصہ چڑھا کہ وہ جی ہائی کورٹ کو توشہ خانہ کی لسٹ نہیں دے رہے. کیا یار تماشا بنایا ہوا آپ نے؟
آپ نے نہیں نا بنوانی تھی اپنی ویڈیو وہاں پہ، اس وقت پکنک نہیں منانی تھی نا جا کے. اب وہ جو کہتے ہیں وہ ٹھیک ہے. ناظرین یہ چند چیزیں میں نے آپ کو بتائی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ.